अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। वैसे जो आज हुआ है ना, हुआ बड़ा कमाल है, लेकिन इससे पहले जो आज हुआ है उस तरफ चलें। एक तो एमरजेंसी में हुआ है, बाहर है, साजो सामान पूरा नहीं है, लेकिन मैंने सोचा कि ये वीलॉग करना तो बहुत ज़रूरी है, आप तक ये बात पहुँचाना बहुत ज़रूरी है कि काजी साहब ने जी सट मारी है ना, वो सट यूथियां नू बस सौन नहीं देगी। दोस्तों, तारीखी फैसला था और मेरे ख्याल में काजी साहब ने आज अपना नाम जो है ना वो सुनहरी हरूफ में लिखवा दिया है। सुप्रीम कोर्ट के आइन आर्टिकल 63A के जो फैसला था बंदयाल ग्रुप ने दिया था, उसको कालअदम करार दिया है और चीफ जस्टिस काजी फायज़ की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने ये जो आर्टिकल 63A की तशरीह से मुतल्लक नज़रसानी थी उस पर उनकी वो ज़ाहिर है एक फ़ैसला आया है। और चीफ जस्टिस ने नज़रसानी फैसला सुनाते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की नज़रसानी अपील मुतफ़क्का तौर पर मंजूर की जाती है और इसका तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। जस्टिस मंदोखील ने रिमार्क्स दिए कि अक्सरियती फैसले में कहा गया कि वोट डालने और शुमार होने में फ़र्क, क्या आइन में वोट डालने और शुमार होने का फ़र्क लिखा हुआ है? ये एक एक्स्ट्रा उसमें नोट था। एडिशनल अटार्नी जनरल ने बताया कि आर्टिकल 63A फैसला तजादात से भरपूर है। एक तरफ कहा गया कि वोट बुनियादी हक है और साथ ही बुनियादी हक पार्टी की हदायत पर ख़त्म भी कर दिया गया। अच्छा जी, सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने आर्टिकल 68A में नज़रसानी का फैसला सुनाते हुए करार दिया कि फ्लोर क्लॉटिंग से वोट काउंट होगा और आर्टिकल 63 अपनी असली हालत में, अब यहाँ पे ये पॉइंट ये कि अपनी असली हालत में बहाल कर दिया गया कि आइन में यही लिखा हुआ है जो आज काजी फायसा साहब ने 5 रुकनी बेंच के साथ फैसला दिया है। आइन में यही लिखा हुआ है, लेकिन जाहिर है आइन मानता कौन है इस मुल्क में और आइन मानने की आदत किसको है इस मुल्क में। खैर, अच्छा, आर्टिकल 68 अपनी असली हालत में बहाल किया गया। बंदयाल ग्रुप ने जिसको A63 को रीराइट किया था, जिसके बायस पंजाब में परवेज़ लाई की हुकूमत बनी थी। और आर्टिकल 63A में बंदयाल ग्रुप की तशरीह से कबल दर्ज था कि फ्लोर क्रॉसिंग यानी पार्टी पॉलिसी के खिलाफ असम्बली में वोट तो शुमार होगा, लेकिन अरकान जो हैं वो वोट कास्ट करने के बाद डी-सीट हो जाएंगे। और इसी शिक के तहत पंजाब में हमजा शहबाज की हुकूमत बनी थी, जिसको ख़त्म करने के लिए बंदयाल ग्रुप ने आर्टिकल में ये जो तब्दीली है की और करार दिया कि वोट शुमार नहीं होगा और रुकन भी डी-सेट होगा। दुनिया में किसी जगह देखिए, जब तक जुर्म होगा नहीं, सज़ा कैसे मिलेगी? और लेकिन यहाँ पे जाहिर है उस वक्त अगर देखा जाए तो आपको पता ही है कि जो मसला था उस वक्त जिस तरह का ये हालात चल रहे थे, उस वक्त अदालत किन के कंट्रोल में थी, अदालत को कंट्रोल कर रहा था वो तो आप जानते ही हैं। खैर, इस शिक के तहत पंजाब में जो हुआ वो आपके सामने है। गलत तशरीह के बाद आइन के कई आर्टिकल गैर मौसर हो चुके थे, यानी अदम इत्मीनाद की तहरीक के शिक तो बेमानी हो गई थी। डेफिनेट उसका फिर क्या फ़ायदा रह गया? और आइन में जो लिखा हुआ था, यार मुझे तो हासा बार बार इस बात पे आता है कि जो आइन में लिखा हुआ था वो मतलब उसकी कोई अहमियत नहीं, उसको 0-0 कर दिया गया। और सुप्रीम कोर्ट तशरीह कर सकती है लेकिन आइन बना नहीं सकती, लेकिन यहाँ पर तो बाकायदा तौर पे आइन बना दिया गया था। अच्छा जी, हमजा शहबाज की हुकूमत गलत गिराई थी, ये साबित हुआ। नाजायज़ तरीके से हुकूमत गिराने में सहूलतकारी करने में बंदयाल ग्रुप, मनीर ग्रुप के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। मेरे ख्याल में तो इनके असासे चेक होने चाहिए कि ये जो ट्रकों वाली कहानी है इसके पीछे क्या रॉकेट साइंस है, चेक तो होना चाहिए ना। ये तो नहीं हो सकता कि इसको चेक ही ना किया जाए। मनीब अख्तर ने आइन रीराइट किया था, आज आइन बहाल हुआ। मेरे ख्याल में जो मनीब अख्तर साहब हैं उनको भी रिज़ाइन कर देना चाहिए। अगला मरहला जो है वो आइन को ज़रब लगाने वालों का एहतसाब होना चाहिए और ये ज़रूर होना चाहिए। अब आइनी तरमीम फौरी पास होगी, मुमकिन है फौरी तौर पर मुसवदे पर इतफाक़ हो जाए, हफ्ते इतवार को तरमीम मंजूर हो जाए। अब जो लोग आज़ाद हैं या सुन्नी इत्तेहाद हैं वो मैनेज हो जाएंगे और फौरी तौर पर जो ये है ना तरमीम है वो भी हो जाएगी। उसमें मेरे ख्याल में अब होने में कोई इशू नहीं होना चाहिए। होना तो ये चाहिए कि इस फैसले के बाद ये जो सब कुछ करने वाले हैं ना ट्रकों वाले, इनका एहतसाब होना चाहिए। देखें, हौसला अफजाई अगर ऐसे लोगों की जाएगी, ऐसे लोगों को अगर इनका कोई एहतसाब नहीं होगा तो कल को कोई भी उठकर यही कुछ करेगा जो बंदयाल ग्रुप ने किया था। कई मनीब अख्तर जो हैं वो हर रोज़ पैदा होंगे क्योंकि इनकी बेस तो होती कोई नहीं है। लाने वाले इनको लाते हैं, ये इस्तेमाल होते हैं, इनके अपने भी घर भरे जाते हैं। अब देखें ना, माजी में साकिब नसार साहब
ان کو اگر ان کے بچے کی شادی کا حساب لگایا جائے, اگر کوئی احتساب کیا جائے, پوچھا جائے کہ 8-10 لاکھ روپیہ یا 15 لاکھ روپے لینے والے جو جج ہے جس کے بچے بھی انگلینڈ میں پڑھے ہوں, وہ کیسے سب کچھ کر لیتے ہیں یہ. لیکن بات پھر وہی ہے نا, اگر ان کا احتساب ہو جائے گا تو کل استعمال کون ہوگا, مورے کون ہوں گے. یہ مورے ہوتے ہیں, ان کو استعمال کرنا ہوتا ہے, اور استعمال کرنے والے جو ہے نا وہ سب سے بڑے اس میں ذمہ دار ہوتے ہیں. لیکن اس آج کے اس فیصلے کے بعد میرے خیال میں پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ جو تنقید ہوئی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, وہ قاضی فائز صاحب کے خلاف ہوئی ہے. اور یہ ہوئی کیوں ہے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, کیونکہ وہ تاریخ کی درست سمت پر کھڑے ہیں, اور جو تاریخ کی غلط سمت ہے اس پر پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہے. اور پاکستان تحریک انصاف اگر اپوزٹ کھڑی ہے تو سوائے تنقید کے کچھ اور ہو نہیں سکتا. اور ان کا تنقید کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ آپ کو پتہ ہے, جس لیول کا تگڑا ہے, جس لیول کا وہ کرتے ہیں, جو ان کے پے ٹیمیں ہیں, جس طرح سے وہ چیزوں کو لے کر چلتے ہیں, وہ آپ کے سامنے ہی ہیں. اب بڑے بڑے تحریک انصاف کے حمایت یافتہ اینکر, یوٹیوبر اور بہت سارے دوسرے لوگ جو ہیں وہ سامنے آئیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ آج ہمیشہ کے لیے آئین دفن ہو گیا. اب بہت ساری چیزیں آپ کو سنائیں گے, لیکن میرے خیال میں آئین جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے آج محفوظ ہو گیا ہے. اور میرے خیال میں اس میں یہ بھی ہوگا کہ اب وقت دوبارہ کوئی ایسا آئے گا تو قاضی فیصل صاحب کا یہ والا حصہ جو ہے وہ مثال بنا رہے گا. اور پھر دیکھیں, اس میں غلط کچھ نہیں ہوا, اس میں جو غلط ہوا تھا وہ ٹھیک ہوا ہے, اور جو غلط ہوا تھا اس کو ٹھیک کرنے کے لیے قاضی صاحب کو جو قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے وہ قاضی صاحب قیمت ادا کر رہے ہیں. ذمہ داری سول سوسائٹی کی ہے, ذمہ داری حکومت کی ہے, ذمہ داری ان لوگوں کی ہے جنہوں نے آگے جا کر اس پر عمل درآمد بھی کرانا ہے. اور خدا دوبارہ ایسی دیکھیں, یہ خود بخود تو ہوتی نہیں ہے, یہ چیزیں کروائی جاتی ہیں, تو کروانے والوں کو بھی تھوڑا سا خیال کرنا چاہیے. اچھا جی, ایک اور آپ کو بریکنگ خبر دینی ہے جو کہ سابق جنرل فیض حمید کے بارے میں ہے. جنرل فیض حمید صاحب جو کہ ظاہر ہے ایک بہادر انسان سمجھے جاتے تھے اپنے دور میں, جو دنیاوی طاقتوں کے وہ بادشاہ تھے, گرو تھے, ان کے پاس اتنی طاقت تھی کہ کوئی ان کے سامنے کوئی کچھ نہیں کر سکتا تھا. نہ ان کے سامنے کوئی جج بولتا تھا, نہ ان کے سامنے کوئی سپاہ سالار بولتا تھا, نہ ان کے سامنے کوئی سیاستدان بولتا تھا, کیونکہ وہ طاقت جو ان کے پاس تھی اس طاقت کو استعمال انہوں نے کیا. ہاں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ طاقت استعمال کرنا جانتے تھے اور انہوں نے اس طاقت کو استعمال کیا. اب ہوا کیا ہے اس وقت, کیونکہ وہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے جن کے پاس ہیں, تفتیش ہو رہی ہے, ہماری اطلاع ہے, ہمارے سورس بتاتے ہیں کہ زور و قطار رو رہے ہیں. اور جب میں نے ان سے پوچھا کہ رو رہے ہیں کا مطلب کیا ہے, کہندے سنیلا صاحب تو نہیں پتا رو رہا کنوں کہہ رہے ہیں, باقاعدہ طور پہ رو رہے ہیں اور اپنی جان چھوڑنے کے لیے کہہ رہے ہیں. اچھا, اس میں جو رونے والی بات تو چلو ٹھیک ہے, لیکن اس میں جو ایک اور خبر ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے جو کمایا ہے, جو میرے پاس ہے, اس نوکری کے درمیان میں جو میں نے ہیرا پھیری کی ہے, جو میں نے فراڈ کیے ہیں, جو میں نے لوگوں کی جائیدادوں پہ ضبط کیے ہیں, جو میں نے کچھ کیا ہے, وہ تمام کا تمام لے لیں اور مجھے چھوڑ دیں. اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ جنرل فیض جیسا بندہ جس نے اربوں روپیہ کمایا, دیکھیں نا یہاں پہ تو لوگ پلاٹ پہ قبضہ کرتے ہیں, لیکن یہاں پہ جو جنرل صاحب تھے ان پر جو الزام ہے وہ سوسائٹیوں پر قبضہ کرنے تھے. وہ کہہ رہے تھے کہ جو سارا کچھ ہے وہ مجھ سے لے لیں, میری جان چھوڑ دیں, میرے بچے مجھ سے دور ہو گئے ہیں, بیٹی مجھ سے بدتمیزی کر رہی ہے, بیوی مجھ سے بات نہیں کر رہی ہے, خاندان سے میں دور ہو گیا ہوں, تو کچھ بھی ہو جائے آپ کو جو چاہیے, جو میری دولت ہے, جو میں نے کمایا ہے وہ سب کچھ لے لیں, لیکن مجھے چھوڑ دیں. لیکن میرا خیال ہے کہ یہاں پہ بات میرٹ کی ہے. اب جو جنرل صاحب ہیں وہ جب تک انصاف نہیں ہو پائے گا, پاکستان کی موجودہ حالت کے ذمہ دار کو سزا نہیں ملے گی, مجھے نہیں لگتا اس وقت جنرل صاحب سوچیں. آپ اپنی رائے کا اظہار کریں, چینل کو سبسکرائب کریں. باہر کھڑے ہو کے کر رہا ہوں, آواز نیچے اوپر ہو جائے تو برداشت کیجیے گا. اپنا خیال رکھیں, اجازت دیں, خدا حافظ.